दाना गुलजार साहब वो तो कह रहे सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई हाथ कोई उंगली भी लगा सके। क्या इमरान खान साहब फिर से मिसगाइडेड मिसलेड हो गए हैं या वो जान के ये कर रहे हैं? व्हाट इज द नहीं रियलिटी? मैं जी बिनिश भी देखिएगा, थोड़ा सा हम कहते हैं कि रीड बिटवीन द लाइन। मिनिस्टर साहब ने क्या कहा है कि ये हो नहीं सकता कि जेल में पुलिस ने उनको हाथ लगाया हो। उन्होंने ये तो नहीं कहा ना कि जेल में किसी और ने उनको हाथ लगाया हो। आज मैंने खैर नॉट दैट यू फॉलो मी ऑन ट्विटर, मैंने एक ट्वीट लगाई थी शहबाज गिल साहब के सुनने के बाद उनको बेलिबास करके उनको मारा पीटा गया। अगर आपको याद है इराक में ये अमेरिकन सोल्जर्स ने किया था, अबू गुरैब प्रिजन, आपने सुना होगा उसका। वहां पर उन्होंने ये किया था कि चाहे क्रिश्चियन हो चाहे मुसलमान हो, बट इराकी हो, काले रंग का हो, काले बाल का हो, उनके साथ ये होता था। उनको मारना पीटना, इलेक्ट्रिक्यूट करना, रेप करना, बहुत कुछ करते थे। बूढ़े जवान को नहीं देखते थे। ठीक है, तो अगर हमारी इम्पोर्टेड हुकूमत इतनी जल्दी ही ये काम करने लगी है। अच्छा, बहुत इंटरेस्टिंग बात है मिनिस्टर साहब की दूसरी बात शायद ना सुनियो कि मैं खुद जाऊंगा शहबाज गिल से मिलूंगा और समझाऊंगा। क्या समझाएंगे उसको आप जब उसको मार पड़ गई है? और अगर शहबाज गिल झूठ कह रहा है तो कितना मुश्किल है उसका मेडिको लीगल कराना। ये याद रखिएगा बीनिश, इस वक्त पाकिस्तान में दो कुव्वतें हैं। एक पाकिस्तान के जो खिलाफ मुसलसल काम कर रही है, जो पाकिस्तान के हक में कर रही है, वो चाहे फौज में बैठे हों, चाहे वो जुडिशरी में बैठे हों, चाहे वो मस्जिद में बैठे हों, चाहे वो मीडिया में बैठे हों। एक वाज़ेह ग्रुप है, 90% है पाकिस्तान का, जो पाकिस्तान के हक में खड़ा है। कुछ साइलेंट स्पेक्टेटर्स हैं, कुछ ओपनली बोल रहे हैं। 10% काली भेड़े हैं, वो हर इदारे में है, हर जगह बैठे हुए हैं। और शहबाज गिल को बेलिबास करना, आप अपने आप को सलमान नहीं कहते, आप बड़े मॉडर्न हैं, आप मीठे पिलाते हैं, आप डांस शांस करते हैं, कैबरे करते हैं, वो आपका अपना दीन है, अपने अल्लाह से आपको सवाल जवाब देना है। लेकिन ये आपको क्या हक मिला कि आप किसी को इस तरह बेआबरू करके करें? ऐसे तो आप वॉर टाइम में, जंग में भी आप दुश्मन के साथ ये नहीं कर सकते हैं। तो माजरत के साथ जो मिनिस्टर साहब ने की ना बात, टेक इट विद द पिंच ऑफ सॉल्ट। उन्होंने जो दोबारा उनका जरा सॉल्ट सुनवा के देख लें कि ये हो नहीं सकता कि जेल के अंदर उनको पुलिस मारे, किसी और ने तो उनको मारा है ना। बात सारी ये है, क्योंकि मुझे बताएं पुलिस का काम क्या है कि उनसे पूछे कि जनरल फैज से तुम कितनी दफा मिले हो, या खान क्या खाना खाता है। भैया ये पूछ रहे थे कि जो FIA के ऑफिसर को मरवाया गया, जहर के थ्रू हार्ट अटैक दिया, बेचारे मकसूद चपड़ासी अल्लाह उसको बख्शे, उसको क्या खिला के मरवाया गया, वो पूछ लेते ना, वो तो ज्यादा पर्टिनेंट था। तो माजरत के साथ इस वक्त जो हो रहा है ना, फैशिज्म की अल्टीमेट लेवल आ गई है। मैं अपनी हरासमेंट कभी आपको बता नहीं सकती, कल सुबह तक वेट करूंगी। मेरे साथ जो परसों से हो रहा है, पता नहीं कि मैं एक्स MNU की MNU, अभी हाई कोर्ट इस्लामाबाद ने जवाब नहीं दिया, बट मेरे साथ जिस किस्म की चीजें हो रही हैं मैं सब नोट कर रही हूँ। मैंने शिरीन मजारी को बताया, डॉक्टर समीरा मिर्जा को, मैं भी बहुत जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी कि जिस तरीके से ये लोग तंग कर सकते हैं ये कर रहे हैं। इनमें कोई ना इंसानियत है, ना हया है, ना खुदा का खौफ है। मुझे सिर्फ 1-2 दिन चाहिए, फिर मैं उनको एक्सपोज करूंगी और मेरे पास प्रूफ है हर चीज का। तो माजरत के साथ जो भी ये कहे ना कि जी बड़े अच्छे लोग हैं, पाकिस्तान को संवारने आए थे, कुर्बानियां देने आए थे, मुश्किल फैसले कर रहे थे, ये सिर्फ मरियम नवाज, बिलावल, JUI के बेटे, ये फलाने के बेटे, धमकाने के बेटे, उनको पहले इंटर्नशिप्स करा दे अवाम के पैसे पे, फिर उनको जी इंस्टॉल करना है पपेट, ताकि ये गुर्बत का और जो कचरे का निजाम चल रहा है कि ये एलीट का बेटा बादशाह बनेगा और नौकर का बेटा नौकर बनेगा, गुलाम का बेटा गुलाम बनेगा, भिखारी का बेटा भिखारी बनेगा। ये लोग उस सिस्टम को प्रिजर्व करना चाह रहे थे। कुर्बानियां उसके लिए दे रहे हैं, मुल्क के लिए कोई कुर्बानी नहीं दे रहा। ठीक है, लेकिन आपके लिए भी चीजें ना इतनी अच्छी लग नहीं रही हैं शंदाना गुलजार साहिबा, बिकॉज वो जो शोहदा हैं लसबेला के, उस हवाले से पूरी की पूरी जो मामलात हैं वो इस नहज पर पहुंच गए हैं कि फिगर आउट किया गया है, जिन लोगों ने प्रोपेगेंडा किया है पाक फौज के खिलाफ, फिगर आउट किया गया है कि किस अकाउंट से क्या ट्वीट हुआ है, किसने क्या बोला है, और उसमें फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली बहुत से लोग, बल्कि अनफॉर्चुनेटली ही कहूंगी, उनके ताने बाने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से जाकर के मिलते हैं, और वो बस अब उनकी गिरफ्तारियां अमल में आएंगी। तो आपके लिए तो एक बहुत ही ज्यादा ये मुश्किल वक्त होने वाला है, क्योंकि आप कैसे इनको जो है वो जस्टिफाई करेंगे, और अगर जस्टिफाई नहीं करते हैं या और अगर आप इनको कंडेम नहीं करते, जस्ट अलाउ मी टू कंप्लीट दिस लास्ट सेंटेंस, अगर आप इनको कंडेम नहीं करते, जस्टिफाई नहीं करते, तो इट विल बी कंसिडर्ड एज इफ योर पार्टनर इन क्राइम। जी, नेशन से तो मैं बहुत आगे जाऊंगी बीनिश विधि। मैं आपको इस वक्त कुरान पे हाथ रख के कह सकती हूँ, मेरे सामने पड़ा हुआ है कि जो बंदा शोहदाए पाकिस्तान, लाजबेला तो दूर की बात है, जिस शहीद के खिलाफ गंदी बात करेगा वो PTI से नहीं होगा। मैंने एक वीडियो से एक लड़के की देखी, माशाल्लाह इतनी वेल स्क्रिप्टेड वीडियो थी उसकी, जी मैं PTI वर्क करूँ, जी ठीक मैंने है। ये किया, मैंने बड़ा जुल्म किया। ये मैं आपको कह सकती हूँ कि एक पूरा सेल है जो PTI की तस्वीर लगा के, PTI के मैनिफेस्टो को करके, और ऑल राइट, 50-10-15 फॉलोअर्स हैं। ये सारा झूठ है, आई इनके गॉट योर सामने पॉइंट। इनके मुंह पे ये टूटेगा। शुक्रिया दिनेश। देखें, इमरान खान इज अ जायंट, ठीक है, इज अ किंग अमंगस्ट मैन। ना उसके पास टाइम है कि शहबाज शरीफ से खफा हो या नाराज हो या
اسے وٹ ایور جیلس جو بھی ہو نا، اللہ معافی دے، یہ 14 کیا 100 پارٹیاں بھی ہو جائیں، خان صاحب کا ان کے نظریے کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے. اور وہ عوام نے دکھا دیا. جو پنجاب میں ابھی بائی الیکشن گزرا ہے اس میں آپ نے دیکھا کہ پہلی دفعہ ان دا ہسٹری آف پاکستان پنجاب نے برادری سسٹم توڑ کے اس کو ووٹ دیا جس کو وہ دینا چاہتے تھے. اور ماشاء اللہ باوجود ای سی پی کی کوشش ہو کے کہ وہ الیکشن بھی اوپر نیچے کر دے جس طرح انہوں نے کیا تھا PP7 میں. تو دا پیپل ہیو اسپوکن. ٹھیک ہے، اب اس کو کوئی مانتا ہی نہیں مانتا وہ تو ہم کنونس نہیں کر سکتے. ہمارے پاس کیا ہے؟ عدالت ہے، تھانہ ہے، کچہری ہے، اور ای سی پی کے پاس جا سکتے فریاد کرنی ہے، عوام کے پاس جا سکتے. اب برعکس اس پہ آئیں جو آپ نے سوال پوچھا کہ ہمیں کیا مسئلہ ہے اس امپورٹنٹ حکومت سے. دیکھیں ہمیں اپنے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تمام MNA سیٹ ہے، تمام MP سیٹ ہے، تمام سینیٹر سیٹ ہے PTI کے. ہماری اسٹریٹجکلی ویلیو آپ دیکھ لیں، پنجاب کے بھی ہمارے ساتھ، AJK جی بھی ہمارے ساتھ. سندھ بیچارے نے تو کبھی جمہوریت دیکھی نہیں، اور بلوچستان تو چھوڑ ہی دیں، وہ تو افریقہ ہے پاکستان کا. ٹھیک، اب اگر ہم آرام سے بیٹھے رہیں اکتوبر 2023 تک، آپ دیکھیں گے جیسے ایک دوسرے کو اشارے پڑیں گے. مجھے ہسٹری نہیں بھولی اور کسی کو بھول گئی، اور جس قسم کا کچرا نون لیگ بولتی تھی بی بی شہید کے بارے میں، اور جس طرح جبرانہ ثناء اللہ خود پیپل میں تھے مریم نواز صاحبہ کے بارے میں بولتے تھے، وہ کسی سے نہیں بھولا. ٹھیک ہے، تو یہ مجھے کنونس کرنا، وہ کیا نام ہے فضل الرحمان کیا کہتے تھے بی بی کے بارے میں، وہ بھی کسی کو نہیں بھولا. ان کی کوئی سوائے بغض عمران کے ان کی کوئی نظریہ ہے ہی نہیں. ہم آرام سے بھی بیٹھ جاؤ، ہم کر کیا رہے ہیں؟ ہم تو جلسے ہی کر رہے ہیں نا، اور کیا کر رہے ہیں؟ یا الیکشن لڑ رہے ہیں جو الیگلی کر رہے ہیں. یہ لوگ کرتے رہیں، یہ تباہی کی طرف جائیں گے. اکتوبر 2023 تک آپ دیکھیے گا اس وقت 40% ہے انفلیشن، اور یہ جو تھوڑا سا انجیکشن ملنے والا ہے IMF سے ان کو پیسوں کا 1 بلین 20-30 ملین ڈالرز کا، آپ دیکھ لیجیے گا اس سے کیا ہوگا. 2-3 ہفتوں کے لیے مارکیٹ بھی ٹھیک ہوگی، بزنس. لیکن اگر سپٹمبر میں اور لیٹ سپٹمبر تک تباہی نہ شروع ہوئی، آپ مجھے اسی شو پہ بلا لیجیے گا، میں بھی پاکستان میں بیٹھی ہوں، کہیں نہیں جا رہی ہوں. ان لوگوں نے جو تباہ کن رستہ شروع کیا ہوا ہے وہ پاکستان کو تباہ کر رہے ہیں، مجھے اور آپ کو نہیں کر رہا. ہم پھر بھی سفید پوش ہے، 2 وقت کی روٹی کھا لیتے ہیں. تو ہمیں نفرت کسی سے نہیں ہے، لیکن جو سازش پاکستان کے خلاف ہوئی ہے، اگر یہ لوگ اتنے ہی سچے ہیں وہ سائفر ڈی کلاسیفائی کر کے اخبار میں چھپوائیں، PTI ختم ہو جائے گی. لیکن وہ ہمت ہے نہیں وہ کرنے کی، کر کے دکھائیں نا. ہم آرام سے بھی بیٹھ جاؤ، ہم کر کیا رہے ہیں؟ ہم تو جلسے ہی کر رہے ہیں نا، اور کیا کر رہے ہیں؟ یا الیکشن لڑ رہے ہیں جو الیگلی کر رہے ہیں. یہ لوگ کرتے رہیں، یہ تباہی کی طرف جائیں گے. اکتوبر 2023 تک آپ دیکھیے گا اس وقت 40% ہے انفلیشن، اور یہ جو تھوڑا سا انجیکشن ملنے والا ہے IMF سے ان کو پیسوں کا 1 بلین 20-30 ملین ڈالرز کا، آپ دیکھ لیجیے گا اس سے کیا ہوگا. 2-3 ہفتوں کے لیے مارکیٹ بھی ٹھیک ہوگی، بزنس. لیکن اگر سپٹمبر میں اور لیٹ سپٹمبر تک تباہی نہ شروع ہوئی، آپ مجھے اسی شو پہ بلا لیجیے گا، میں بھی پاکستان میں بیٹھی ہوں، کہیں نہیں جا رہی ہوں. ان لوگوں نے جو تباہ کن رستہ شروع کیا ہوا ہے وہ پاکستان کو تباہ کر رہے ہیں، مجھے اور آپ کو نہیں کر رہا. ہم پھر بھی سفید پوش ہے، 2 وقت کی روٹی کھا لیتے ہیں. تو ہمیں نفرت کسی سے نہیں ہے، لیکن جو سازش پاکستان کے خلاف ہوئی ہے، اگر یہ لوگ اتنے ہی سچے ہیں وہ سائفر ڈی کلاسیفائی کر کے اخبار میں چھپوائیں، PTI ختم ہو جائے گی. لیکن وہ ہمت ہے نہیں وہ کرنے کی، کر کے دکھائیں نا.